शेख मुजीब को मैंने तो कभी गद्दार नहीं समझा। अगर वो गद्दार होता तो आज हम बात क्यों करते। उसकी बेटी ही बांग्लादेश की वज़ीर आज़म है और हम ये चाहते हैं और हम बांग्लादेश से माफ़ी भी मांगना चाहते हैं और मैं खुद चाहता हूं कि हम बांग्लादेश से माफ़ी मांगें। हमें बड़े दिल के साथ उससे माफ़ी मांगनी चाहिए क्योंकि हमने शेख मुजीब के हवाले से बहुत सारी ऐसी बातें की हैं। शेख मुजीब ने उस वक्त 6 नकात की बात की थी। आज हम 50 साल बाद, पाकिस्तान खोने के बाद, पाकिस्तान तोड़ने के बाद उन्हीं 6 नकात को तस्लीम कर रहे हैं। तो क्या गलती की थी? अगर उस वक्त मीडिया आज़ाद होता, अगर उस वक्त आप जैसे नौजवान होते तो क्या ऐसा अलमिया हो सकता था? सवाल ही पैदा नहीं होता। अगर वो गद्दार होते तो मादरे मिल्लत के साथ होते, मादरे मिल्लत के साथ खड़े होते। तो ये ऐसी बहुत सारी ऐसी नाजुक बातें हैं कि जैसे आपका अपना सगा भाई है, बेटा है, आप उसको दीवार के अंदर जब चुनने की कोशिश करेंगे तो लामहला वो भी आपके साथ कोई ना कोई बुरा सलूक करेगा, ज़रूर करेगा। तो राना सुल्तान साहब ने, उससे पहले कर्नल फ़ारूक साहब ने और फिर प्रोफेसर साहब ने जो बातें की, वो सारी बातें मेरे दिल की बातें थी और सब नौजवानों की जो मैंने बातें सुनी हैं, यही कुछ मैं भी कहना चाहता था। वैसे ही गर्मी जज्बात के साथ मैं भी कुछ कहना चाहता था। मैंने ये सोचा था कि आज की जो 50 साल के बाद, मुझे याद है, आज भी वो याद है, वो सीन मुझे याद है कि मैं 4 या 5 साल का होऊंगा तो मुझे 71 की जंग में मोर्चे के अंदर बैठना याद है कि हुआ क्या था। लेकिन 50 साल गुजर गए, उसके बाद पता चला कि जी उस वक्त एक जंग हुई थी, एक मुल्क हमसे जुदा हुआ था, एक ज़ख्म मिला था। उस ज़ख्म के साथ हमारी आज तक हम उसको ताज़ा ही किए हुए हैं। 50 साल गुजर गए हैं और 50 साल 55 साल के बाद जाके मुझे ये अंदाज़ा हो रहा है कि हमने आज एक ऐसी फ़ज़ा के अंदर वही बात की है, अगर हम चंद साल मज़ीद पहले बात करते तो गद्दार कहलाते और हमें भी ऐसे ही केसेस का सामना करना पड़ता। मैं ये बात इसलिए कहना चाहता हूं कि जैसे प्रोफेसर साहब ने भी कहा, कर्नल साहब ने तो कहा हमें बहुत सारी बातें अब याद नहीं करनी चाहिए, प्रोफेसर साहब ने कहा तारीख़ को याद रखना चाहिए। तो बात यह है कि तारीख़ को याद रखना इसलिए भी ज़रूरी है कि मेरे वालिदैन ने, मेरे दादा ने मुझे बताया था कि तारीख़ पाकिस्तान याद रखना ज़रूरी है। यहाँ बैठे हुए मैं एक, चूँकि आप मेरे दोस्त हैं, भाई हैं, इन्होंने तो बुज़ुर्ग बना दिया, चलें बड़ा भाई समझ लें आज के दिन, लेकिन वो कहना ज़रूरी है। जो एक अमानत थी, मैं उस पर बोलता रहा हूँ, आज मैं फिर आपके सामने अपने वो जज्बात रखना चाहता हूँ कि मेरे दादा ने 46 के इलेक्शन में सियालकोट से MLA थे, चौधरी नासरुद्दीन एडवोकेट, सियालकोट में, नासर रोड उनके नाम से मशहूर है। वहाँ शेख मुजीब आया करते थे और हुसैन शहीद सोहरवर्दी साहब के साथ, मेरे दादा के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात थे। हमारी कोठी में ही वो रहा करते थे, सोया करते थे। जब वज़ीर आज़म बने तब भी हुसैन शहीद सोहरवर्दी, तब भी वो आया करते थे। तो वो एक निस्बत थी उनके साथ। मेरे वालिद जब उन्होंने मैट्रिक किया, मैट्रिक के अभी स्टूडेंट थे, तो बच्चा तकरीबन 15-16 साल की उम्र में वो पहले बच्चे थे जो फिरोजपुर की जेल में पकड़े गए इसलिए कि पाकिस्तान के नारे लगाते हुए, और 1 महीना वो जेल के अंदर रहे। तो एक निस्बत थी पाकिस्तान के साथ जो हमारे खून के अंदर रची हुई थी कि पाकिस्तान बनाने वालों के साथ हम शरीक थे, हमारा ख़ानदान, हमें यही सबक दिया गया। दादा भी यही कहा करते थे, वालिद साहब ने भी यही कहा कि शेख मुजीब की जब बातें करते थे तो उनकी आंखों में आंसू हमने देखे हुए कि कितना वो पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाला इंसान था, लेकिन हमने उसे गद्दार कहा। खैर, ये बड़ी लंबी दास्तान हो जाएगी। मैं सिर्फ इसलिए कि कमानत के तौर पर एक बात थी जो मेरे तक भी पहुंची कि शेख मुजीब को मैंने तो कभी गद्दार नहीं समझा। अगर वो गद्दार होता तो आज हम बात क्यों करते। उसकी बेटी ही बांग्लादेश की वज़ीर आज़म है और हम ये चाहते हैं और हम बांग्लादेश से माफ़ी भी मांगना चाहते हैं और मैं खुद चाहता हूं कि हम बांग्लादेश से माफ़ी मांगें। हमें बड़े दिल के साथ उससे माफ़ी मांगनी चाहिए क्योंकि हमने शेख मुजीब के हवाले से बहुत सारी ऐसी बातें की हैं। शेख मुजीब ने उस वक्त 6 नकात की बात की थी। आज हम 50 साल बाद, पाकिस्तान खोने के बाद, पाकिस्तान तोड़ने के बाद उन्हीं 6 नकात को तस्लीम कर रहे हैं। तो क्या गलती की थी? अगर उस वक्त मीडिया आज़ाद होता, अगर उस वक्त आप जैसे नौजवान होते तो क्या ऐसा अलमिया हो सकता था? सवाल ही पैदा नहीं होता, कभी नहीं हो सकता था। शेख मुजीब ने पाकिस्तान के लिए बहुत कुछ किया था।
آپ کو یاد ہوگا کہ مادر ملت کے ساتھ انہوں نے الیکشن کمپین چلائی تھی بنگلہ دیش میں، جو اس وقت مشرقی پاکستان تھا۔ اگر وہ غدار ہوتے تو مادر ملت کے ساتھ ہوتے، مادر ملت کے ساتھ کھڑے ہوتے۔ تو یہ ایسی بہت ساری ایسی نازک باتیں ہیں کہ جیسے آپ کا اپنا سگا بھائی ہے، بیٹا ہے، آپ اس کو دیوار کے اندر جب چننے کی کوشش کریں گے تو لامحالہ وہ بھی آپ کے ساتھ کوئی نہ کوئی برا سلوک کرے گا، ضرور کرے گا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں شیخ مجیب نے شاید یہ کیا ہو کہ ہم نے جب ان کے ساتھ بہت زیادتیاں کی ہوں گی۔ میں نے اپنے چچا سے پوچھا جو ایئر فورس کے سینئر ترین آفیسر تھے اور ایئر فورس کی کالجز کے وہ پرنسپل بھی تھے، تو میں اکثر پوچھتا تھا کہ ہم نے سنا کہ بہت سارے بنگالی جو تھے جو ایئر فورس میں بھی تھے، ان کے بارے میں آپ کے نظریات کیا تھے؟ ہمیشہ پازیٹیو جواب ملا کہ اگر 65 میں بنگالی نہ ہوتے یہ ایئر فورس میں تو پاکستان شاید ہی 65 کی جنگ بھی جیت سکتا۔ ایم عالم کا نام جو ہے وہ آج بھی ہمارے دلوں پر لکھا ہوا ہے۔ تو یہ نفرت جو ہے، ہمیں اب اس نفرت کی دیوار کو، اس نئے احساس کو جگانے کے لیے ہمیں ہی آگے بڑھنا ہوگا بڑے بھائی کی طرح۔ ہم نے انہیں بہت زخم دیے، ہم دائیں بائیں بہت سارے اپنے دوست ملکوں کو زخم دے چکے ہیں، تنہا بھی ہو چکے ہیں، لیکن یہ نئی نسل، یہ میڈیا کا اثر، یہ سوشل میڈیا کا اثر، یہ ساری قوتیں اب اکٹھی ہو گئی ہیں یوتھ کے ساتھ، یوتھ کے ہاتھ میں آ گئی ہیں۔ تو میرے خیال میں اب اس یوتھ کو ہی آگے آ کر ایک نئے پاکستان کی بنیاد رکھنی ہوگی، پاکستان کے نئے خارجہ معاملات کی بنیاد رکھنی ہوگی۔ آپ یہ سوچیں بنگلہ دیش، انڈیا اور پاکستان کے اندر 80 کروڑ سے زیادہ مسلمان آباد ہیں۔ اگر اس خطے میں اگر مسلمان، اور جبکہ پاکستان ایک ایٹمی قوت بھی ہے، اگر یہی پاکستان بنگلہ دیش کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے اور اس کو دفاعی اعتبار سے مضبوط کر دیتا ہے، سری لنکا کو بھی تو ہم نے کیا نا، سری لنکا کی فوجی تربیت بھی تو ہم نے کی اکیڈمیز میں، ان کے ساتھ بھی ہمارے معاہدے ہیں۔ تو بنگلہ دیش کے ساتھ کرنے میں ہمیں کیا قباحت ہے؟ ان کو توانا کرنے میں ہمیں کیا مسئلہ پیش آ سکتا ہے؟ آج ہمارے پاس جتنی بڑی طاقت ہے، ہم 7ویں بڑی جو قوت ہے ایٹمی اور اسلامی حوالے سے پہلی قوت ہیں، تو اگر ہم اپنے بنگلہ دیشی بھائی کو مضبوط ایک ایٹمی ملک بھی بنوا دیں تو اس سے بڑا کیا ہوگا؟ ہمارے دشمن کے سر پر 2 پاکستان بیٹھ جائیں گے، اور یہی وقت کی سب سے بڑی ضرورت ہے۔ اور پاکستان کی میں سمجھتا ہوں ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہمارے پیچھے افغانستان بھی بیٹھا ہے، بات نہیں کرنی چاہیے لیکن ہم اتنے خوش بھی نہیں ہوتے۔ تو ہمیں جب افغانستان کی بنیاد پر انڈیا بلیک میل کرتا ہے، ہمارے ملک میں دہشت گردی کراتا ہے، تو اگر بنگلہ دیش کے ساتھ ہم اپنی ضرورت، ہمارا بھائی ہے وہ، دوست نہیں بھائی ہے وہ، کیونکہ پاکستان کے اصل وارث وہ تھے۔ پاکستان بنایا، جیسا میں نے عرض کیا، ایک لمبی ہسٹری ہے، اٹھا کے دیکھ لیں آپ، ہر جگہ آپ کو بنگالی نظر آئیں گے۔ بنگالیوں کے اندر جو حریت ہے وہ سب سے زیادہ تھی، اور اسی حریت نے اور اسی بہادری نے اور اسی آزادی سے زندہ رہنے کی جو تمنا تھی، اس نے ہمیں جدا پھر کرنے پر مجبور کیا۔ تو یہ آج کی یوتھ، کامران صاحب آپ کو مبارکباد کہ آپ نے تمام نوجوانوں کو اکٹھا کیا اور ایک پیغام دے دیا ہے جو بنگلہ دیش تک پہنچ چکا ہے۔ آنے والے وقت میں مزید یہ پیغام جو ہے ریفائن ہو جائے گا اور بہت بہتر طریقے سے آگے پیغام جائے گا۔ جو بنگلہ دیش کے اندر جو ہمارے جو مسلمان بھائی ہیں اور جو پاکستان کے اندر تقریباً 25 لاکھ کے قریب بنگالی موجود ہیں جو بنیادی حقوق سے محروم ہیں، تو آپ ان کی بھی آواز بنیں گے۔ آپ کو یہ بھی عہد کرنا ہوگا آج کے اس فورم سے کہ آپ ان سب کو ساتھ لے کر چلیں گے اور پاکستان کو پھر تکمیل پاکستان کی طرف لے کر جائیں گے۔ آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ تکمیل پاکستان ایک خواب تھا محمود علی صاحب کا، اور اس کے لیے انہوں نے بہت تحریک وہی شروع کی تھی، انہوں نے بھی نوجوانوں کو اپنے ساتھ ملایا تھا کامران صاحب، جیسے آج آپ نے اپنا سفر شروع کیا ہے۔ لیکن وہ میڈیا کی غلامی کا دور تھا، یہ میڈیا کی آزادی کا دور ہے۔ مجھے یقین ہے آپ کو یا آپ کے راستے میں وہ رکاوٹیں نہیں پیدا ہوں گی جو ہمارے بزرگوں کے راستے میں رکاوٹیں بنی، جو ان کی تکمیل پاکستان کے خواب کی راہ میں جو رکاوٹ بنی۔ مجھے امید ہے کہ آپ کی راہ میں ایسی کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی، کیونکہ ہر پاکستانی، ہر نوجوان جو ہے وہ اب باشعور ہو چکا ہے، اس کے ساتھ جھوٹ نہیں بولا جا سکتا زیادہ، اور
اس کو ڈرایا نہیں جا سکتا. اس کے ساتھ ہی میں چاہوں گا کہ ہم آخر میں دعا بھی آپ ضرور کروائیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے حق میں بہتری فرمائے.